अमरीकी और इसराइली हमले में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई शहीद हो गए। ईरानी सरकारी मीडिया ने ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत की तस्दीक की। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक आयतुल्लाह खामेनेई की शहादत उनके दफ्तर में हुई। हमले में खामेनेई का बेटा, बेटी, बहू, दामाद और नवासी भी शहीद। ईरानी आर्मी चीफ अब्दुर्रहीम मौसवी और वज़ीर दिफा अजीज नासिरज़ादा भी हमले में शहीद हुए। खामेनेई के मुशीर अली शमखानी और कमांडर पासदारान इनक़िलाब मोहम्मद पाकपुर ने भी जामे शहादत नोश किया। साबिक ईरानी सदर अहमदीनेजाद भी फ़ज़ाई हमले में शहीद। इसराइली और अमरीकी हमलों में ईरान की मरकज़ी क़यादत समेत 40 हुकाम शहीद हुए। इसराइली मीडिया का कहना है आयतुल्लाह खामेनेई के कंपाउंड पर 30 बम गिराए गए। अमरीकी सदर को आयतुल्लाह खामेनेई की मैयत की तस्वीर दिखाई गई। खामेनेई की शहादत पर ईरान में 7 रोज़ा तातील और 40 रोज़ा कौमी सोग। सरकारी इमारतों और मशहद में इमाम रज़ा के रोज़े पर स्याह परचम लहरा दिया गया। मुक़द्दस रोज़ों पर इनक़िलाब की अलामत सुर्ख लाल लाइट रोशन। अमरीकी सदर ने 9 ईरानी बहरी जहाज़ों को तबाह करने का दावा कर दिया। सदर ट्रंप का कहना है कि हम दीगर ईरानी बहरी जहाज़ों का ताक़ुब कर रहे हैं। दूसरे ईरानी बहरी जहाज़ जल्द ही समुंदर की तह में होंगे। ट्रंप ने ईरानी नेवल हेडक्वार्टर्स को तबाह करने का दावा भी कर दिया। मजीद कहा कि अमरीकी हमले में एक साथ 48 ईरानी कमांडर्स मारे गए। ईरान में नई क़यादत बातचीत करना चाहती है। यकीन से नहीं कह सकता बातचीत कब होगी। हालात दुरुस्त समत में जा रहे हैं। हमला ना करते तो ईरान 2 हफ्तों में एटमी हथियार हासिल कर लेता। अमरीकी अड्डों पर ईरानी मिसाइल हमलों में 3 अमरीकी फौजी हलाक। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने तस्दीक करते हुए कहा कि ईरानी हमलों में 5 अमरीकी फौजी शदीद जख्मी, मुतादिद मामूली जख्मी हुए। सुप्रीम लीडर की शहादत के बाद ईरान के अमरीकी अड्डों पर दोबारा हमले। ईरानी पासदारान इनक़िलाब ने ऑपरेशन बादाए सादिक 4 के 7वें और 8वें मरहले का आगाज कर दिया है। अमरीकी बहरी बेड़े इब्राहिम लिंकन पर भी बैलिस्टिक मिसाइल दाग दिए। ईरानी फौज ने मशरक़ वस्ता में 27 अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया। ईरानी मिसाइल हमलों में 9 इसराइली जहन्नुम वासिल 27 जख्मी हो गए। तल अवीव में इसराइली फौज के जनरल कमांड हेडक्वार्टर्स को भी निशाना बनाया गया। हैफा, बैतुल मक़दस, यरूशलेम और दीगर इलाके भी धमाकों से गूंज उठे। यूएई में ईरानी मिसाइल हमलों पर पाकिस्तानी समेत 3 अफराद जाँ बहक, 58 जख्मी हुए। अमारात ने 541 मिसाइल ड्रोन्स में से 506 को तबाह किया। ईरान का अबू ज़हबी में इसराइली सफारत खाने पर ड्रोन हमला, मुतादिद जख्मी। इराक पर ईरानी हमलों में 2 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी हुए। कुवैत में ईरानी हमलों से 1 शख्स जाँ बहक, 32 जख्मी हुए। कतर में 16, बहरीन 4 और ओमान में 5 अफराद जख्मी हुए। इसराइली हमलों से ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान लरज़ उठा। इसराइल का ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्चिंग साइट्स तबाह करने का दावा, ईरानी ड्रोन मराकज़ को मलियामेट करने का दावा भी कर दिया। दारुल हुकूमत तेहरान में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। अमरीकी सेंटकॉम का कहना है कि B-2 तैयारों से 2000 पाउंड वजनी बम गिराए गए। धमाकों से ज़ेर ज़मीन ईरानी मिसाइल तनसीबात तबाह हो गईं। अरब मीडिया के मुताबिक मगरबी ईरान में इसराइली और अमरीकी हमले में मजीद 43 सिक्योरिटी एहलकार जँ बहक हो गए। अमरीकी और इसराइली हमलों से ईरान में 201 अफराद शहीद, 747 जख्मी हुए। मेनाब में स्कूल पर इसराइली हमले में शहीद तालिबात की तादाद 153 हो गई। ईरानी अस्पतालों में हाई अलर्ट, मोबाइल और इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। सुप्रीम लीडर की शहादत के खिलाफ ईरान समेत दुनिया भर में एहतजाज। ईरानी शहरियों की अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारेबाजी। बड़ी तादाद में ईरानी शहरी इनक़िलाब स्क्वायर पर जमा हुए। तेहरान, कुम, मशहद, शहराज, यज़्द, इस्फहान और दीगर इलाकों में मुजाहरे। ईरानी शहरी आयतुल्लाह अली खामेनेई को याद करके धाड़े मार मार कर रोते रहे। बगदाद में मुजाहिरीन की अमरीकी सफारत खाने तक पहुंचने की कोशिश। इराक में सिक्योरिटी फोर्सेज और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें। मुश्तल मुजाहिरीन ने अमरीकी और इसराइली परचम नजर आतिश कर दिए। ईरान पर हमले के खिलाफ अमरीका के 70 शहरों में एहतजाज। वाशिंगटन, लॉस एंजलिस और बोस्टन में भरपूर मुजाहरे। न्यूयॉर्क का टाइम्स स्क्वायर ईरान पर जंग बंद करो के नारों से गूंज उठा। लंदन समेत बरतानिया के 12 शहरों में भी एहतजाज हुआ। इटली, यूनान, लेबनान, भारत समेत दीगर ममालिक में भी मुजाहरे हुए।
مسعود پزشکیان کا علی خامنائی کی شہادت کا انتقام لینے کا اعلان۔ مسعود پزشکیان نے اپنے بیان میں کہا کہ ایرانی سپریم لیڈر کی شہادت اعلان جنگ ہے، انتقام ہمارا جائز حق اور فرض ہے۔ امریکہ اور صہیونی قوتوں کو اس اقدام کی قیمت چکانا ہوگی۔ سپریم لیڈر کی قربانی رائیگاں نہیں جائے گی، ہم اپنے سپریم لیڈر کے نقش قدم پر چلتے رہیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ خامنائی کی شہادت بلا شبہ بڑا نقصان اور دلخراش غم ہے۔ جو پرچم علی خامنائی نے بلند کیا اسے مزید بلند کریں گے۔ ایرانی قومی سلامتی کونسل کے سربراہ علی لاریجانی بولے کہ سپریم لیڈر پر حملہ انتہائی تکلیف دہ ہے۔ دشمن نے ہمارے دل جلائے، ہم ان کے دل جلائیں گے۔ ہم علاقائی ممالک نہیں امریکی اڈوں پر حملے کر رہے ہیں۔ احمد واحدی پاسداران انقلاب کے نئے کمانڈر مقرر۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ قاتلوں سے سخت اور فیصلہ کن انتقام لیں گے۔ ایران اپنے دشمن کے سامنے نہیں جھکے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی شہادت کے بعد عبوری قیادت کونسل قائم۔ 3 رکنی عبوری کونسل میں مسعود پزشکیان، سربراہ عدلیہ غلام حسین محسنی شامل۔ آیت اللہ علی رضا عارفی ایران قیادت کونسل کے فقی مقرر۔ مجلس خبرگان رہبری نئے سپریم لیڈر کا انتخاب کرے گی۔ قیادت کونسل نئے رہبر کے انتخاب تک ملکی معاملات کی نگرانی کرے گی۔ مسعود پزشکیان اور عدلیہ کے سربراہ عبوری مرحلے کی قیادت کریں گے۔ قانون کے مطابق 50 روز میں نئے سپریم لیڈر کا انتخاب کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ایرانی سپریم لیڈر نے ممکنہ جانشینوں کے چند نام تجویز کیے تھے۔ ادھر نائب ایرانی صدر محمد رضا عارف نے صدر کا عہدہ سنبھال لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا ایرانی سپریم لیڈر کی شہادت پر اظہار غم۔ وزیراعظم کا عالمی قوانین کی خلاف ورزی پر اظہار تشویش۔ سربراہان مملکت کو نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے۔ ایکس پر پیغام میں وزیراعظم نے لکھا کہ پاکستانی حکومت اور عوام ایرانی عوام کے غم میں شریک ہیں۔ آیت اللہ خامنائی کی شہادت پر دلی تعزیت پیش کرتے ہیں۔ خطے کی بدلتی صورتحال پر وزیراعظم کا دو روزہ دورہ روس مؤخر۔ دورے کی نئی تاریخ کا فیصلہ باہمی مشاورت کے بعد کیا جائے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت علاقائی اور ملکی سیکیورٹی صورتحال پر اعلیٰ سطح اجلاس۔ خطے میں قیام امن کے لیے کردار سمیت افغان صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ وزیراعظم کی ہدایت پر پاکستانی شہریوں کے ایران سے انخلاء کے اقدامات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ آذربائیجان کے راستے پاکستانیوں کے انخلاء کو ممکن بنایا جا رہا۔ ادھر تفتان بارڈر سے 20 سے زائد پاکستانی طلبہ وطن واپس پہنچ گئے۔ CIA نے ایرانی قیادت کے اجتماع کا سراغ لگایا۔ ایرانی سپریم لیڈر پر حملہ اسرائیل نے کیا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ کہا کہ تہران میں ایرانی قیادت کے خفیہ اجلاس کی اطلاع امریکہ کو پہلے سے تھی۔ CIA کئی ماہ سے خامنائی کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ CIA نے ایرانی قیادت کے انتہائی خفیہ اجلاس کی جگہ اور وقت کی نشاندہی کی۔ خامنائی کی موجودگی کی تصدیق ہوتے ہی حملے کا وقت تبدیل کیا گیا۔ تمام ایرانی قیادت کے جمع ہوتے ہی اسرائیل نے حملہ کر دیا۔ روس، چین، شمالی کوریا کی ایران پر حملوں کی شدید مذمت۔ روسی صدر پیوٹن نے رد عمل میں کہا کہ ایرانی سپریم لیڈر کا قتل وحشیانہ جرم ہے۔ علی خامنائی کا قتل عالمی اصولوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ پیوٹن نے ایرانی قیادت کو سپریم لیڈر کے قتل پر تعزیت کا پیغام بھیج دیا۔ چین نے امریکہ اور اسرائیل سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ نے رد عمل میں کہا کہ ایرانی سپریم لیڈر کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ ایران کی خود مختاری اور سلامتی کا احترام کیا جانا چاہیے۔ چینی وزیر خارجہ کا روسی ہم منصب سے رابطہ۔ ایران پر حملہ ناقابل قبول قرار دے دیا۔ شمالی کوریا کا ایران کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ شمالی کوریا نے ایران پر حملوں کو غیر قانونی جارحیت قرار دیا۔ سربراہ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ امریکی حملے اس کی بدمعاش اور غاضبانہ فطرت کا ثبوت ہیں۔ خطے میں تباہی کی ذمہ دار امریکی پالیسیز ہیں۔ ملائیشین وزیر اعظم انور ابراہیم نے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔